बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, सकरात से मुराद मौत की शिद्दत और गशी है जो मौत के वक्त पेश आती है। और मौत से पहले हर आदमी पर सकरात की कैफियत तारी होती है। बाज वक्त सकरात का असर और निशानी उस पर जाहिर भी होती है, और किसी को इस शिद्दत के असर से पेशानी पर पसीना भी आ जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये हालत पेश आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी में हाथ डालकर चेहरा मुबारक पर मल रहे थे और कलिमा तैयबा पढ़ते हुए फरमा रहे थे कि मौत की भी अपनी सख्तियां होती हैं। नज़ा उस तकलीफ का नाम है जो सिर्फ रूह पर उतरती है और तमाम अज़ा को घेर लेती है। हत्ता के बदन में रूह के जितने अज्जा हैं उन सबको दर्द महसूस होता है। अगर किसी शख्स को कांटा चुभ जाए तो उससे पहुंचने वाला दर्द रूह के सिर्फ उस जुज़ को पहुंचता है जो उस उज़ू से मिला हुआ है जिसमें कांटा चुभता है, और उसके मुकाबले में जलने का असर ज्यादा होता है क्योंकि आग के अज्जा बदन के तमाम अज्जा में सिरायत कर जाते हैं, जिसकी वजह से जलने वाले उज़ू का कोई ज़ाहिरी और बातनी जुज़्व आग से महफूज नहीं रहता। इसलिए गोश्त के तमाम अज्जा में फैले हुए रूह के अज्जा जलने की तकलीफ को महसूस करते हैं। नज़ा की तकलीफ नफीस रूह पर हमलावर होती है और तमाम अज़ा को घेर लेती है, क्योंकि हर रग, हर पट्टे, बदन के हर हिस्से, हर बाल की जड़ और खाल के नीचे से हत्ता के सर की चोटी से कदम तक हर जगह से रूह को निकाला जाता है। इसलिए तुम इसके कर्ब और तकलीफ का हाल ना पूछो। हत्ता के बुजुर्गों ने फरमाया, मौत तलवार की मार, आरे की चीरने और कैंची की काट से ज्यादा सख्त है, क्योंकि बदन को तलवार से काटा जाए तो सिर्फ इसलिए तकलीफ होती है कि बदन का रूह से ताल्लुक है। तो जब सिर्फ रूह ही को सदमा पहुंचे तो किस कदर तकलीफ होगी। नेज जब किसी शख्स को मारा जाता है तो वो मदद भी मांग सकता है और चीख भी सकता है, क्योंकि उसके दिल और जबान में ताकत मौजूद होती है। लेकिन मरने वाले की आवाज और चीखो पुकार सख्त तकलीफ की वजह से खत्म हो जाती है, क्योंकि रूह निकलने की बेइंतहा तकलीफ होती है और ये दिल पर सवार होकर पूरी कुव्वत को खत्म कर देती है। मरने वाले के आज़ा कमजोर पड़ जाते हैं और उसमें मदद मांगने की ताकत बाकी नहीं रहती। ये तकलीफ अकल को भी ढांप लेती है, औसान खता कर देती और जबान को बोलने से रोक देती है। मौत के वक्त इंसान चाहता है कि रोए, चिल्लाए और मदद मांगे, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता। रूह निकलने के वक्त इंसान की हलक और सीने से गरगरा की आवाज सुनाई देती है। उसका रंग बदलकर मैला हो जाता है, गोया उससे वही मट्टी जाहिर हुई जिससे वो बना था, और जो उसकी असल फितरत है। उसकी रगें खींच ली जाती हैं, हत्ता के आंखों के ढेले पलकों की तरफ उठ जाते हैं, होंठ सुकड़ जाते हैं, जबान अपनी जड़ की तरफ खींच ली जाती है और उंगलियां सब्ज हो जाती और ठंडी पड़ जाती हैं। तो ऐसे बदन का हाल ना पूछो जिसकी हर रग खींच ली गई हो। जरा गौर करो कि एक रग खींच जाए तो सख्त तकलीफ होती है, तो उस वक्त क्या हाल होगा जब दर्द में मुब्तला रूह को भी खींच लिया जाए, और किसी एक रग से नहीं बल्कि तमाम रगों से उसे खींचा जाता है। फिर एक एक करके हर उज़्व में मौत वाक़या होती है। पहले उसके कदम ठंडे पड़ते हैं, फिर पिंडलियां, और फिर रानें ठंडी पड़ जाती हैं, और हर उज़्व में नई सख्ती और शिद्दत पैदा होती है, हत्ता के गले तक नौबत पहुंचती है, और उस वक्त उसकी नज़र दुनिया और दुनिया वालों से फिर जाती है। उस पर तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है और उसे हसरत और नदामत घेर लेती है। मौत के वक्त मुसलमान को जो तकलीफ होती है उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से नेकियां अता की जाती हैं, जैसा कि सनन इब्ने माजा में हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ लाए, इस हाल में कि उनके पास उनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहिदा फरमाकर हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन ना हो, इसलिए कि ये इसकी नेकियां हैं। इस हदीस से मालूम होता है कि मौत के वक्त होने वाली सख्ती मरने वाले की बदअमालियों का हरगिज नतीजा नहीं होती। मुसलमान के हक में उस पर अजर सवाब और गुनाहों की मुआफ़ी की ही उम्मीद रखनी चाहिए। जब हजरत सैयदना जाबिर बिन जैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वफात का वक्त हुआ तो उनसे पूछा गया
کیا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی چیز کی خواہش ہے؟ تو انہوں نے فرمایا میں حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور فرمایا اے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے مومن اللہ کی طرف سے کسی بھلائی پر ہوتا ہے، اگر وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ اسے قبول فرماتا ہے، اور اگر کوئی عذر پیش کرتا ہے تو اس کا عذر قبول فرماتا ہے، اور اس کی علامت یہ ہے کہ وہ مومن روح نکلنے سے پہلے اپنے دل میں ٹھنڈک محسوس کرتا ہے۔ یہ سن کر حضرت سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ اکبر، بے شک میں اپنے دل میں ٹھنڈک محسوس کر رہا ہوں۔ پھر دعا کی اے اللہ، بے شک میں تیرے ثواب کی خواہش رکھتا ہوں، لہٰذا تو میرے گمان کو سچ کر دے اور میرے خوف اور گھبراہٹ کو دور فرما دے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ شہادت پڑھا اور انتقال فرما گئے۔ ناظرین، انسان کی زندگی میں روح کو 3 موقعوں پر تکلیف پہنچتی ہے۔ انسان کی روح چیخیں مار مار کے روتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ موت کے وقت سب سے زیادہ تکلیف جسم کے کس حصے کو ہوتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب یہی سوال پوچھا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا موت آرے کے چیرنے اور کینچی کے کاٹنے سے زیادہ سخت ہے۔ آرے کے ذریعے چیرے جانے والے کو یا کینچی کے ذریعے کٹنے والے انسان کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی تکلیف موت کی دبوچ میں آنے والے انسان کو ہوتی ہے۔ انسان کی زندگی میں روح کو 3 موقعوں پر صدمہ پہنچتا ہے اور انسان کی روح چیخیں مار مار کر روتی ہے۔ وہ 3 موقع کون کون سے ہیں؟ نمبر 1، جب انسان یہ جاننے کے باوجود بھی کہ یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ گناہ عظیم ہے، اللہ تعالیٰ یہ گناہ کرنے والے انسان پر غضبناک ہوتا ہے، یہ جاننے کے باوجود بھی وہ کسی غیر محرم سے زنا کرتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کی روح رو رہی ہوتی ہے، جب انسان کی روح کو صدمہ پہنچ رہا ہوتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے کہ جب آسمان کے نوری فرشتے اس زانی پر لعنت کر رہے ہوتے ہیں، زانیہ عورت اور زانی مرد پر لعنت کر رہے ہوتے ہیں۔ دوسرا موقع، جب انسان والدین کو اتنا دکھ دیتا ہے، اتنی تکلیفیں دیتا ہے کہ والدین اس انسان کے حق میں بد دعائیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ بدبخت انسان اپنی آنکھوں کے سامنے والدین سے بد دعائیں لیتا ہے۔ جب والدین بد دعائیں دے رہے ہوتے ہیں، یہ بدبخت انسان والدین کو دیکھ بھی رہا ہوتا ہے، ان کے منہ سے نکلی بد دعائیں اپنے کانوں سے سن رہا ہوتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کی روح روتی چیختی ہے۔ تیسرا موقع، جب موت کا فرشتہ حضرت اسرائیل علیہ السلام انسان کی روح کو جسم سے الگ کرتے ہیں، انسان کی روح جسم سے کھینچ کر باہر نکالتے ہیں۔ ظاہر ہے روح کا جسم سے گہرا تعلق تو جب یہ دونوں الگ الگ ہوتے ہیں تو روح کو صدمہ پہنچتا ہے۔ حضرت حکیم لقمان سے پوچھا گیا کہ حضرت موت کے وقت جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جس کو سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے، سب سے زیادہ صدمہ پہنچتا ہے؟ تو حضرت حکیم لقمان نے فرمایا انسان کے وجود کا وہ حصہ جس کا روح کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے، اس حصے کو بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ پوچھا گیا حضرت وہ کون سا حصہ ہے جس کا انسان کی روح کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے؟ تو حضرت حکیم لقمان نے فرمایا اس حصے کو انسان کے وجود کا مرکز کہا جاتا ہے۔ یہ وہ حصہ ہے جو روح کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ جیسے ہی روح جسم کو الوداع کہتی ہے، دل بھی کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، اور جب یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ الگ ہو رہے ہوتے ہیں، دونوں تکلیف میں ہوتے ہیں، دونوں کا درد انسان کا وجود برداشت نہیں کر پاتا۔ مرتے وقت ناخنوں کے درد کو بھی انسان محسوس کرتا ہے، بالوں کے درد کو بھی انسان محسوس کرتا ہے، تاکہ یہ وہ حصے ہیں جن کے کاٹنے سے انسان کو تکلیف نہیں ہوتی، لیکن موت کے وقت ان کی تکلیف انسان محسوس کرے گا۔ تو فرمایا موت کے وقت سب سے زیادہ تکلیف دل کو ہوگی، دل کو صدمہ پہنچے گا۔ فرمایا اس دل کو پاک کر لو، اس دل کو پتھر نہ بناؤ، اس دل کو نرم کر لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر دل پتھر بن جائے تو ان پتھر دلوں کو نرم کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ پتھر دلوں کو نرم کرنے کا ایک ہی نسخہ ہے، وہ ہے مسکینوں کو کھانا کھلانا، وہ ہے یتیموں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ رکھنا۔ اللہ پاک ہم سب کو آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔